Thakur, Deputy President, Pakistan Awami Inqilab Movement PAIM. Behalf of President Agha Hasan Sayyid, आज मैं कुछ बातें चंद एक ऐसी करना चाह रहा हूँ जिससे कुछ लोगों के ज़हन जो पोल्यूटेड हैं या पोल्यूशन है उनके दिमागों में वो निकल जाए। जैसे कि आज काफ़ी लोगों को मालूम पड़ गया है कि हम पाकिस्तान में रेवोल्यूशन लाना चाहते हैं, खूनी इनकलाब। उसकी वो सारी वजूहात हैं जो कि हर पाकिस्तानी जानता है। उसको अगर डिटेल में बयान किया जाए तो बात बहुत लंबी हो जाएगी। पाकिस्तानियों ने, पाकिस्तानी कौम ने हमारे ख्याल में तकरीबन हर शख्स को वहाँ पे आजमा लिया है। इनकलाब के नारे लगाने वालों ने जो इनकलाब के नारे लगाए और उसके बाद वो सारे नारे और उनकी बातें ठुस हो गई और वह इनकलाब ठुस हो गए। इनकलाब हमारा विरसा है। हमने इनकलाब की बात शुरू की थी और इनकलाब का एंड भी हमारे साथ ही होगा। जिसका विरसा होता है वो उसी का होता है। जो वारस होते हैं किसी चीज़ के वो उसके वारस होते हैं। हम इनकलाब के वारस हैं। हमने इनकलाब की बात शुरू की थी और आज तक हम उस पे ही अड़े हुए हैं। पाकिस्तान की बेहतरी के लिए और उसकी कौम की बेहतरी के लिए, उसकी आने वाली नई जनरेशन की बेहतरी के लिए एक मुकम्मल तौर पे खूनी इनकलाब की ज़रूरत है। और उसके लिए तमाम पाकिस्तान के सूबे जो हैं उनके लोगों को मैं अपनी तरफ से और प्रेसिडेंट आगा हसन की तरफ से वेलकम करता हूँ और यही कहूँगा कि सियासतदानों के, ब्यूरोक्रेसी के और ये जो टेररिस्ट है इनके जंगल से निकलें और अपने मुल्क और अपनी कौम के बारे में, अपनी ज़मीन के बारे में सोचें और अपने आने वाली नस्लों के बारे में सोचें और इन लोगों से बचें। आप लोग जो पाकिस्तान में रहते हैं उन लोगों को अंदाज़ा ही नहीं है कि पाकिस्तान और पाकिस्तानी कौम का जो रेपुटेशन है वो मगरबी मुल्कों में, अब्रॉड में किस कदर ख़राब है। आज मैं एक बात कहता चला जाऊं कि पाकिस्तान अवामी इनक़िलाब मूवमेंट पाइम के लीडर यानी मैं जमाल टाको और आगा हसन सैयद को अपनी ज़ात से अगर अपनी ज़ात तक ही जीना था तो हम अपनी जगह पे यहाँ पे यूरोप के अंदर इस कदर खूबसूरत ज़िंदगी में गुजार रहे हैं, इतनी डैशिंग ज़िंदगी गुजार रहे हैं कि हमें पाकिस्तान की तरफ देखने की कोई ज़रूरत ना थी। मगर क्योंकि एक तो हम सादात हैं, सैयद हैं, दूसरी बात यह है कि अपने मुल्क, अपने वतन, अपने लोगों से हमारा उनसे प्यार है, मोहब्बत है, तो इसी वजह से हम कुड़ते हैं उस मुल्क के लिए। आप सब लोगों को, पाकिस्तान की पूरी आवाम को इस बात को समझना होगा कि अपनी जेलसियाँ, अपनी नफ़रतें और ज़ात पात के चक्करों से निकल के, सूबों के चक्कर से निकल के अपने मुल्क के बारे में और अपने आने वाले फ्यूचर के बारे में सोचना होगा। बहुत जल्द सोचना होगा और बहुत जल्द काम करना होगा।
کیونکہ آلریڈی بہت زیادہ وقت ضائع ہو چکا ہے. ان پولیٹیشنز نے، ان سب لوگوں نے بہت وقت ضائع کیا. خونی انقلاب کے لیے پورے پاکستان کی عوام کو جاگنا ہوگا. خونی انقلاب کے لیے پاکستان عوامی انقلاب منڈ قائم کے انقلاب کے ساتھ لگ کے ایک بہت بڑا ریولوشن لانا ہوگا. ہم کو پاکستان کا سسٹم چینج کرنا ہے، ہم کو پاکستان کو بدلنا ہے. آج ہم ریولوشن لے کے آئیں گے، اکٹھے ہوں گے، سسٹم کو بدلیں گے تو اگلے 30 سالوں میں، 40 سالوں میں پاکستان کھڑا ہوگا. جتنی دیر کریں گے اتنی مشکل ہو جائے گی. ہمارے اپنی ذات کے لیے ہمیں کچھ نہیں چاہیے، نہ ہی پریزیڈنٹ آغا حسن سید کو، نہ ہی جمال ڈاکو کو، کیونکہ ہم نے اپنی زندگی میں جو کچھ دیکھا ہے اور جو کچھ پایا ہے اس سے زیادہ خوبصورت جگہ اور خوبصورت بات شاید ہی کوئی پا سکتا ہے. پاکستان میں کروڑ پتی، ارب پتی بھی وہ خوشی اور وہ حسین زندگی نہیں دیکھ سکتے جو کہ ہم نے یورپ میں بیٹھ کے دیکھی ہے. اس لیے ہمارے دلوں میں اب کوئی حسرت نہیں ہے، اور ہم تو پہلے ہی بہت پہلے سے ریولوشنر تھے. اس لیے ایک بات جاتے ہوئے کہہ دوں کہ ریولوشن ہمارا ورثہ ہے، ہم وارث ہیں ریولوشن کے، اور ہم بھی ریولوشن لے کے آئیں گے. اور پاکستانی عوام کو یہ بات اچھی طریقے سے سمجھنی ہوگی کہ جمال ڈاکو اور آغا حسن ہی پاکستان میں ریولوشن لے کے آئیں گے. اور ریولوشن ہمیشہ باہر سے ہی آتا ہے، ملک کے اندر سے نہیں. بہت بڑی مثالوں میں سے ایک مثال آیت اللہ خمینی کی تھی. ایک نیا ریولوشن، نئے اسٹائل کا ریولوشن، ڈیولپ ملک کو کرنے والا ریولوشن، اپنے ملک کو بڑے بڑے خناس اور مگرمچھوں سے بچانے کے لیے، اور جو باہر کے ملکوں میں اور اندر کے ملک کے جو لوگ جو غدار ہیں ان سے بچانے کے لیے، ملک کے سسٹم کو ٹھیک کرنے کے لیے. ایک سسٹم، جب میں سسٹم بولتا ہوں تو وہ A to Z سسٹم ٹھیک کرنے والا ہے. اور اس کے لیے میرا خیال ہے کہ پاکستان میں غیرت مند لوگ ضرور ہوں گے جو کہ واقعی اپنے ملک کو صحیح کرنا چاہتے ہوں گے. اپنی اپنی جگہ پہ آپ پاکستان عوامی انقلاب منڈ قائم کا کام کریں. ہمارے ساتھ رابطہ رکھیں، انٹرنیٹ کے اوپر، ٹیلی فونز کے اوپر، فیکسز کے اوپر، کسی بھی چیز کے اوپر، اسکائپ کے اوپر، ہر چیز کے اوپر ہمارے ساتھ رابطہ رکھیں، ہمارے لوگوں کے ساتھ رابطہ رکھیں. لیکن اپنی اپنی جگہ پر قائم کے لیے کام کریں، بہت زیادہ کام کریں، چاہے اندرونی طور پہ انڈر گراؤنڈ کریں، لیکن ملک کو بچانے کے لیے، ملک کو اپنی جگہ کھڑا رہنے کے لیے، ملک کو ایک ترقی دینے کے لیے، اس کا سٹرکچر کو قائم رکھنے کے لیے آپ سب کو ایک ہو کے ہمارے ساتھ مل کے کام کرنا ہوگا. کوئی پارٹی، سیاسی پارٹی اس ملک کو نہیں بچا سکتی. ہمارے ساتھ جو بھی آئے وہ ایک بات سوچ کے آئے کہ تن من دھن ہمارے ساتھ لگائے، ایمانداری کے ساتھ پاکستان کو کھڑا کریں، کسی لالچ کے بغیر. اس وقت لالچ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اس وقت اکٹھے ہونے کی ضرورت ہے، ایک ہونے کی ضرورت ہے. ساری قوموں کو، سارے صوبوں کو، ساری ذاتوں کو ایک ہونا ہے، اور ایک ہو کے اس ملک کو بچانا ہے، اس کو سٹینڈ دینا ہے. یہ مت سوچے کہ مجھے کسی پارٹی سے اتنا پیسہ مل جائے، فلانے پارٹی سے اتنا پیسہ مل جائے، فلانے کو اتنا، یہ چکروں سے نکل جائے. ایک حب وطن بن کے، حب الوطن بن کے، ایک ہو کے اس ملک کو کھڑا کریں. اگر میری بات آپ لوگوں کو سمجھ میں آ جاتی ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ پھر اللہ مالک ہے. میرا کام تھا اس دفعہ آرام سے سمجھا دینا، بتا دینا کہ پاکستان کس طرح بچ سکتا ہے. بلڈ شیڈ تو ہوگا، خون خرابہ تو ہوگا، ایوانوں میں جانا تو ہوگا،
ताबड़तोड़ करना पड़ेगा, डंडे चलेंगे, खून बहेगा, तोड़ फोड़ होगी, मगर उसके बाद मुल्क अपनी जगह पे आएगा। लेकिन उसके लिए करोड़ों अरबों लाखों के साथ आप लोगों को बाहर निकालना होगा। और सिर्फ एक पार्टी है जिसका नाम है पाकिस्तान अवामी इनकलाब मूवमेंट पाइम। यही पार्टी अपनी मंजिल को पहुंचाएगी पाकिस्तान के और पाकिस्तान की कौम को। इसके अलावा कुछ कर लें, ना थी, ना है, ना होगी। वो है तो सिर्फ पाकिस्तान अवामी इनकलाब मूवमेंट पाइम, जमात डाको और आका हसन सैयद। हमको करप्शन खत्म करनी है, जड़ों से उखाड़ना है। बस मुझे इतना ही कहना था। अक्लमंद को इशारा ही काफ़ी, बाकी आपकी मर्जी है। अब मैं इजाज़त चाहता हूँ। मैं जमात डाको, डिप्टी प्रेसिडेंट पाकिस्तान अवामी इनकलाब मूवमेंट पाइम, बिहाफ ऑफ आका हसन सैयद। खुदा हाफिज़।